अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ फरवा वहीद। आज GHQ में यौम शहदा और दिफा की तकरीब मुनक्किद हुई, जिससे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने अलविदाई खिताब किया और कहा कि बतौर आर्मी चीफ मेरा आपसे ये आखिरी खिताब है। शहदा की कुर्बानियों को सराहने के साथ साथ सियासत में फौज के किरदार पर भी आर्मी चीफ ने बात की। 1971 के सानहा मशरकी पाकिस्तान फौजी नहीं सियासी नाकामी थी, ये कहना था आर्मी चीफ का। साबका मशरकी पाकिस्तान एक फौजी नहीं एक सियासी नाकामी थी। लड़ने वाले फौजों की तादाद 92,000 नहीं सिर्फ 34,000 थी। बाकी लोग मुख्तलिफ गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स में थे और इन 34,000 लोगों का मुकाबला 2.5 लाख इंडियन आर्मी, 2 लाख ट्रेंड मुक्ति बैनी। अगेंस्ट दीज हैवी ऑड्स हमारी फौज बहुत बहादुरी से लड़ी और बेमिसाल कुर्बानियां पेश की, जिसका इतराफ खुद इंडियन आर्मी चीफ फील्ड मार्शल मानेक शाह ने भी किया है। इन बहादुर गाजियों और शहीदों की कुर्बानियों का आज तक कौम ने इतराफ नहीं किया, जो कि एक बहुत बड़ी ज्यादती है। मैं आज इस मौके का फायदा उठाते हुए इन तमाम गाजियों और शहीदों को खराज तहसीन पेश करता हूं और पेश करता रहूंगा। वो हमारे हीरो हैं और कौम को उन पर फख्र होना चाहिए। एतमाद का वोट खोने के बाद एक पार्टी ने दूसरी पार्टी को इम्पोर्टेड का लक़ब दिया, ये रवैया तर्क करना होगा। हाज़रीन, 2018 के इलेक्शनों में बाज़ पार्टियों ने RTS के बैठने को बहाना बनाकर जीती हुई पार्टी को सिलेक्टेड का लक़ब दिया और 2022 में एतमाद का वोट खोने के बाद एक पार्टी ने दूसरी पार्टी को इम्पोर्टेड का लक़ब दिया। हमें इस रवैये को रद्द करना होगा। हार जीत सियासत का हिस्सा है और हर पार्टी को अपनी फतह और शिकस्त को कबूल करने का हौसला पैदा करना होगा, ताकि अगले इलेक्शन में एक इम्पोर्टेड या सिलेक्टेड गवर्नमेंट के बजाय इलेक्टेड गवर्नमेंट आए। मजीद कहा कि चंद हलकों ने फौज के सियासत में अदम मुदाखलत की पॉलिसी को तनकीद का निशाना बनाया और गैर शाइस्ता जबान इस्तेमाल की। जाली और झूठे बयानिए से अब राह फरार इख्तियार किया जा रहा है। जो लोग समझते हैं कि फौज और अवाम के बीच में दूरियां पैदा कर देंगे, वो हमेशा नाकाम होंगे। जाली और झूठा बयानिया बनाकर मुल्क में हैजान की कैफियत पैदा की गई और अभी इसी झूठे बयानिए से राह फरार इख्तियार की जा रही है। सीनियर मिलिट्री लीडरशिप को गैर मुनासिब अलकबात से पुकारा गया। मैं आपको वाज़ेह कर देना चाहता हूं कि फौज की क़यादत कुछ भी कर सकती है, लेकिन कभी मुल्क के मफाद के खिलाफ नहीं जा सकती। क्या आप ये समझते हैं कि मुल्क में एक बैरूनी साजिश हो और आर्म्ड फोर्सेस हाथ पे हाथ धरी बैठी रहेंगी? ये नामुमकिन है, बल्कि ये एक गुनाह कबीरा है। और जो लोग ये समझते हैं कि वो फौज और अवाम में दरार डाल देंगे, वो भी हमेशा नाकाम होंगे। यही नहीं, सियासत पर बात करने के बाद आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने वाजे किया कि गुज़श्ता बरस फरवरी से फौज खुद को सियासत से अलग कर चुकी है, वो मुकम्मल तौर पर न्यूट्रल है। पिछले साल फरवरी में फौज ने बड़ी सोच और विचार के बाद फैसला किया कि आइंदा फौज किसी सियासी मामले में मुदाखलत नहीं करेगी। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि हम इस पर सख्त हैं और आइंदा भी रहेंगे। ताहम इस आईनी अमल का खैर मकदम करने के बजाय कई हलकों ने फौज को शदीद तनकीद का निशाना बनाकर बहुत गैर मुनासिब और गैर शाइस्ता जबान का इस्तेमाल किया। नाज़रीन, मौजूदा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने आज गैर मामूली और बेबाक गुफ्तगू की। उन्होंने सियासत और फौज के किरदार के दरमियान वाज़े लकीर खींचते हुए अस्करी इदारे की पॉलिसी को मुकम्मल तौर पर बयान कर दिया। 1971 की जंग हो या फिर 2018 के बाद अब तक की सियासी जमातों के सिलेक्टेड इम्पोर्टेड का बयानिया और न्यूट्रल्स के किरदार का मामला, आर्मी चीफ ने इदारे की पॉलिसी को वाज़े कर दिया और सियासतदानों को भी अदम बर्दाश्त को रद्द करते हुए सियासी रवैया अपनाने का मशवरा दे दिया। आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा ने आने वाले सिपाही सालार को भी बता दिया कि मुल्की सियासत को लेकर अस्करी इदारा अब न्यूट्रल हो चुका है। नाज़रीन, अफवाहें, चहमगोइयां, पेशन गोइयां और कयास सराइयां सब की सब ठप हो गई हैं, क्योंकि समरी आ नहीं रही बल्कि समरी भी आ चुकी है और आइंदा चंद घंटों में तैनाती का अमल भी तय पा जाएगा। अफवाह साज फैक्ट्रियां बंद हो गई हैं। सिविल हुकूमत और मिलिट्री के दरमियान
कॉन्फ्लिक्ट की बातें जो हैं वो भी दम तोड़ गई हैं और अब इत्तेहादियों ने सर जोड़ लिए हैं। गुज़श्ता रोज साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की वजीर आजम से गैर मामूली मुलाकात ने भी इस अमल में अहम किरदार अदा किया है। जराए का दावा है कि इस समरी में 6 नंबर पर आने वाले जनरल मोहम्मद आमिर का नाम भी आसिफ अली जरदारी की ख्वाहिश पर ही डाला गया है। वज़ीर आज़म ऑफिस को मौसूल होने वाली समरी में 6 सीनियर तरीन लेफ्टिनेंट जनरल्स के नाम शामिल हैं। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर, लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्जा, लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास, लेफ्टिनेंट जनरल नौमान महमूद, लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद और लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आमिर के नाम इस लिस्ट में शामिल हैं। अब सवाल यह है कि कौन होगा आने वाला नया सिपाही सालार। सिर्फ यही नहीं बल्कि सवाल यह भी है कि नए आर्मी चीफ को किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा, खास करके न्यूट्रल होने के बाद। मुल्क की मौशी सूरत हाल, केपीके में बढ़ती इंतहा पसंदी के साथ साथ अफगानिस्तान के हालात और मुल्क की खारजा पॉलिसी के साथ साथ कबल अज वक्त इंतखाबात का मुतालबा लिए बैठे तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च के मुस्तकबिल का फैसला भी इसी तैनाती से वाबस्ता किया जा रहा है। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ हमें ज्वाइन किया है सीनियर एनालिस्ट ने। सबसे पहले मैं तारुफ करवाती जाऊंगी रजा रूमी साहब का, जिन्होंने हमें ज्वाइन किया। इसके साथ साथ ब्रिगेडियर रिटायर हारिस नवाज साहब ने हमें ज्वाइन किया है। सबसे पहले मैं आऊंगी ब्रिगेडियर साहब आपकी जानिब। आपने आर्मी चीफ का जो आज नॉन कन्वेंशनल खिताब था वो देखा भी होगा, सुना भी होगा। ऐसा खिताब अमूमन होता नहीं है। तो जो आर्मी चीफ ने अपने पूरे इदारे को सियासत से पीछे कर दिया है या बता दिया है कि अब हम मुदाखलत नहीं करेंगे, ये कितना खुशाइंद है सियासत के लिए? देखें फरवा, बात यह है कि चीफ आर्मी स्टाफ ने बहुत कैंडिड ये जो किया खिताब किया और तमाम पहलुओं पे बात की है। सियासत पे बात की है, ईस्ट पाकिस्तान की बात की है, उसके बाद उन्होंने इंटरनल एक्सटर्नल थ्रेट की बात की है और उसके बाद फौज की अपनी के फौज कैसे अपने शहदा को लिए क्या कुछ करती है, क्या ट्रेनिंग का करती है, कैसे अभी हमने ए पोलिटिकल रहना है, उन्होंने तमाम बातें की हैं। बात यह है कि जब एक दफा मुसल्लह फौज ने ये, इट इज नॉट डिसीजन ऑफ चीफ आर्मी स्टाफ ओनली, ये फैसला आपके कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में किया गया है जिसमें तमाम कोर कमांडर बैठते हैं, सीनियर स्टाफ ऑफिसर्स बैठते हैं और ये वो सीनियर कोर कमांडर हैं जो भी 8-10 साल फौज के अंदर रहेंगे। दैट मीन इट इज अ कलेक्टिव डिसीजन एंड नो इंटरफेरेंस नाउ इन पॉलिटिकल अफेयर्स वन, और ए पोलिटिकल वो हमने 1 साल से दिखा दिया। कितना कुछ कहा गया, जो उन्होंने गिला भी किया, एक पार्टी ने क्या क्या नाम दिए, बट वी शोड लॉट ऑफ रिस्ट्रेंट और टॉलरेंस सिखाई और इसी वजह से कि अब एक फैसला कर लिया, लेट सियासी लड़ाई जो है वो सियासी तरीके से ये पॉलिटिशियन लड़ें और खुद फैसले करें मुल्क के मुस्तकबिल के लिए। साथ ही साथ इसलिए अभी ये मौके के ऊपर जो उन्होंने क्लियर बात कर दी है, मैं अभी भी चैलेंज पे बैठा हुआ था, कुछ पॉलिटिशियन पार्टी लीडर अभी भी वही पहले ये कर दिया, पुरानी बातें प्लीज छोड़ दें, मूव फॉरवर्ड, बहुत आगे से चीजें निकल चुकी हैं। पाकिस्तान इस वक्त बहुत क्रिटिकल जंक्चर के ऊपर है, चाहे वो पॉलिटिकल हो, इकोनॉमिकल हो, सब चीजों के ऊपर। इसलिए नाउ इज द टाइम ये पॉलिटिशियन बैठें, खुद बैठें, बैठ के खुद डिसाइड करें कि हमने कैसे मुत्तहिद रहना है, मुल्क के लिए क्या काम करना है, मुल्क की तरक्की के लिए, अवाम की तरक्की के लिए जो इनको नुमाइंदे चुनते हैं उनके लिए क्या करना है और कैसे हमने फौज को अपने पेशा वराना कामों के अंदर रखना है। फौज इस वक्त बहुत सख्त बिजी है। ठीक है, हमारे साथ रहेगा नजर उम्मीद साहब, मैं आपकी जानिब बढ़ूंगी। नून लीग का या मुतादिद जमातों का, चले हम कोट नहीं करते हैं, कुछ जमातों का ये मुतालिबा था कि फौज को सियासत से दूर रहना चाहिए। आज बाकायदा तौर पर उसका ऐलान जो है वो हो चुका है, यानी हम कह सकते हैं कि आने वाले सिपा सलार को भी पॉलिसी वाजे कर दी गई है। लेकिन मेरा सवाल यह है कि अगर फौज न्यूट्रल रहती भी है, एस्टैब्लिशमेंट न्यूट्रल रहती भी है, तो हमारे सियासतदान न्यूट्रल रह सकते हैं? हाँ, अच्छा सवाल है आपका फरवा, लेकिन सबसे पहले तो मैं समझता हूं कि जनरल बाजवा साहब का गैर मामूली खिताब जो है वो उसकी तारीफ करनी चाहिए और उसकी बुनियादी वजह यह है कि ये हमने सुना था उनके तर्जुमान से, मिलिट्री स्पोक्स पर्सन ने तो कई बार ये बात कही है, लेकिन आज खुद जब आर्मी चीफ एक उसका जिक्र करे और एक कलेक्टिव
फैसले का जिक्र कर रहे हैं, तो ये एक खुश आइंद अमर है और खुदा करे कि ये इसी पॉलिसी पर कारबंद रहें आर्मी कमांडर्स जो हैं आने वाले महीनों और सालों में, क्योंकि ये नुकसान हुआ है पाकिस्तान को खुद जनरल बाजवा साहब के जमाने में और खुद जनरल बाजवा साहब की जात को उसका नुकसान हुआ है। उन्होंने जिक्र भी किया कि जो गैर शाइस्ता जुबान इस्तेमाल की गई और जिस तरह की कंस्पिरेसी थेरीज बुनी गई, बैरूनी साजिश का बयानिया घड़ा गया, उससे डैमेज हुई है आर्मी की जो इमेज भी है और चीफ का इमेज भी है। तो पहली तो मैं ये पॉइंट जरूर कहना चाहता हूं, और ये अच्छी बात है कि उन्होंने खुद इसका बरमला वो एक्सेप्ट किया कि गैर आईनी होता है फौज का या किसी और भी सिविल ब्यूरोक्रेट का भी पॉलिटिकल प्रोसेस में इन्वॉल्वमेंट, तो वो तो सही बात है। लेकिन हमारे सियासतदान जो है वो देखें, अब मसला ये है कि सियासतदानों को भी हम ये नहीं कह सकते कि वो न्यूट्रल है कि नहीं है, क्योंकि हमारी तारीख ऐसी रही है जहां पे आर्मी का एक रोल रहा है। देखिए ना, खुद आर्मी चीफ कह रहे हैं कि भाई 70 साल से उनकी किसी ना किसी तरह से कोई ना कोई शक्ल में वो इंटरफेरेंस या इन्वॉल्वमेंट थी। तो फिर अब ये काम तो इदारे का है ना। तो असल जो यहाँ पर इस वक्त जो चैलेंज होगा नए चीफ साहब का जो आ रहे हैं चंद ही दिनों में, वो उनका ये होगा कि इस पॉलिसी को 100%, 101% इसको इम्प्लीमेंट करवाना। किसी भी सूरत किसी भी सियासतदान की ख्वाहिश जो है, चाहे वो इमरान खान हो, नून लीग हो, पीपीपी हो, कोई और हो, उस पर कान ना धरें और उनको बड़ा क्लियरली वाजे तौर पे बताएं कि भाई हमें इसमें। लेकिन नजर रफी साहब, उन्होंने साथ में वो जो इम्पोर्टेड हुकूमत का बयानिया है, सिलेक्टेड वाला बयानिया है, बड़े मशहूर बयानिए ये रहे हैं, उनकी भी कलई खोल दी है। वो नैरेटिव भी शायद अब डाई आउट हो चुके हैं इस खिताब के बाद, उस पर क्या कहेंगे? देखिए, वो नैरेटिव डाई आउट क्या, वो खुद खान साहब पीछे हट गए। आपने देखा है कि इमरान खान साहब ने वो फैलाया था बयानिया बड़ी कामयाबी के साथ, वन मस्ट ऐड, लेकिन ये कि फिर उन्होंने खुद कह दिया अमेरिका के साथ कि जी वो उन्होंने जो फाइनेंशियल टाइम्स को इंटरव्यू दिया उसमें उन्होंने कहा जी मैं पीछे हट गया हूँ। फिर उन्होंने अभी चंद ही मेरा से हफ्ता 10 दिन पहले उन्होंने कहा कि जी एस्टेब्लिशमेंट साजिश में शरीक नहीं थी मुझे निकालने की, मान भी लिया नहीं थी, लेकिन रोका नहीं उन्होंने। तो वो तो खुद फिर गए ना उससे। लेकिन मसला ये हुआ है कि उस पूरे अमल में अब वो उन्होंने अपनी पोजीशन बदली है, तो अब यकीनन उसमें वक्त लगेगा। लेकिन जिस सूरत और जिस तेजी और जिस शिद्दत के साथ उन्होंने और उनकी पार्टी के पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर ने सोशल मीडिया पर वो चीज फैला दी थी और मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी, अब उसको ठीक करने में भी वक्त लगेगा। अगर 6-7 महीने लगे हैं तो 3-4 महीने लगेंगे कि लोगों को सही आगाही होगी। इससे यही साबित होता है कि मैं ये थोड़ी सी ये भी अर्ज कर दूं कि जनरल बाजवा साहब ने, जाहिर बात है वो सीनियर ओहदे पर हैं और ऐसी वो बात तो नहीं करेंगे सियासी, लेकिन चलिए हम तो कर देते हैं। बात ये है कि एक और चीज जो हमारी एस्टेब्लिशमेंट का एक पेट प्रोसेस रहा है ना, वो ये है कि वो एक पकड़ के ना सियासतदान को तो वो उसको चढ़ाकर बढ़ाकर ऊपर ले आते हैं। नवाज शरीफ के साथ भी यही किया था उन्होंने। ये इसका जिक्र होता है 1980s में, हमने तो खुद अपनी आंखों से देखा है वो अमल कि मियां साहब को जिस तरह। लेकिन नजर उम्मीद साहब, 90s की तो पूरी सियासत ही मशहूर है इस मामले में कि जाते भी रहे हैं, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट हो, नून लीग की हो, खुद भी जाते रहे हैं मुदाखलत के लिए। और वही नवाज शरीफ फिर जो है वो जब उसको पॉपुलैरिटी मिली वो खड़ा हो गया सामने। यही चीज रिपीट हुई प्रोजेक्ट इमरान के साथ भी। लेकिन यहाँ पर वो ये थोड़ा सा फर्क हो गया कि इमरान खान साहब के जो तबकाती जो उनकी सपोर्ट है जिस तबके में, मिडिल क्लास में, वही तबका आर्मी के अंदर भी है, वही ब्यूरोक्रेसी के अंदर भी है, वही मीडिया के अंदर भी है। मुझे क्यों निकाला से मुझे क्यों नहीं बचाया तक की स्टोरी जो है वो आपने बयान कर दी है। हारिस नवाज साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी। ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्रूशल टाइम है, क्योंकि इस टाइम में हम एक आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट जो है उसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो आने वाले जो आर्मी चीफ हैं, सवाल मेरा ये है, उनके लिए तो कोई मुश्किलात खड़ी नहीं होंगी न्यूट्रल होने के बाद? इस पे अपने एनालिस्ट से जो है वो जवाब जानेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। इसी पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ जानने के लिए हमें ज्वाइन किया है साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब ने। सर, बहुत शुक्रिया, आपने हैशटैग सियासत को अपना कीमती वक्त दिया। ये मामला बड़ा हसास है, चूंकि इस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ जानना बड़ा जरूरी है। आपने आर्मी चीफ का आज खिताब तो सुना ही होगा, उसमें उन्होंने जिक्र किया है कि इदारे ने पिछले साल से न्यूट्रल होने का फैसला कर लिया है। मुझे जानना यह है
کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے کتنا خوش آئند ہے؟ اچھی بات ہے، ادارے اگر نیوٹرل ہونا چاہتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، لیکن ابھی تک کوئی چیز ایسی اس میں نظر نہیں آئی۔ جب سے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جب گری تو اس وقت بھی ہمیں بتایا گیا کہ ادارے نیوٹرل ہو گئے ہیں، لیکن اس وقت بھی اداروں کے اندر لوگ تھے جو انیشیٹ کر رہے تھے ان سارے ٹاکس کو اور ان ساری چیزوں کو۔ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے جو الائز تھے ان کو بھی مسلسل ادھر سے کالز آ رہی تھیں کہ جی ادھر چلے جائیں ادھر چلے جائیں، یہ کر دیں وہ کر دیں۔ سو آئی تھنک یہ اگر نیوٹرل ہونے کا فیصلہ کیا، اس کو نیوٹرل ہونے میں ٹائم لگے گا، یہ یکدم نہیں ہو سکے گا، یہ بات بھی قابل فہم ہے۔ لیکن ایک چیز میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ جب ادارے حکومتی پالیسیوں حکومتی معاملات میں وہ دخل اندازی کرتے ہیں تو اس میں پرابلمز آتی ہیں، وہاں پہ اس کا ذمہ دار کوئی اور ہوتا ہے اور اس کو پھر اس کے پیچھے فرما جو ہے وہ کوئی اور ہوتا ہے، تو لہٰذا یہ اچھی بات ہے۔ لیکن اگر بات ملک کی سلامتی کی آ جائے اور بات ایسی آ جائے کہ ملک میں چوروں کی حکومت آ رہی ہے، ملک میں وہ صرف اس لیے آ رہی ہے کہ وہ اپنی چوری بچائیں، وہ اس لیے آ رہی ہے کہ اپنے کیسز معاف کرائیں، اور پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ ٹیل سپن میں چلی جائے گی، نظر آ رہا ہے کہ پاکستان نیچے جائے گا، نظر آ رہا ہے کہ ڈالر 250 کے اوپر چلا جائے گا، ایکسپورٹس بند ہو جائیں گی، امپورٹس بند ہو جائیں گی، بتایا گیا ہر چیز کو کہ دیکھیں اکانومی کا یہ حال ہوگا۔ اس کے باوجود اگر آپ کہیں منہ دوسری طرف کر لیں کہ ہم نیوٹرل ہیں، تو پھر تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا معاملہ نہیں ہے، یہ پاکستان کی لیکن عمران اسماعیل صاحب بڑے احترام سے اب تالی دو ہاتھ سے بجتی ہے۔ عمران خان صاحب خود بھی اس چیز کو آن کیمرہ آن ریکارڈ کہہ چکے ہیں کہ وہ ڈی جی آئی ایس آئی اپنی مرضی کا اس لیے چاہتے تھے کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ ان کے خلاف ایک سازش ہو رہی ہے۔ تو نیوٹرل تو آپ لوگ بھی نہیں رہے ہیں، اگر آپ کو ادارہ نیوٹرل نہیں لگ رہا تھا تو نیوٹرل پاکستان تحریک انصاف بھی تو نہیں تھی نا؟ نہیں، عمران خان صاحب نے یہ بات تو نہیں کی کہ وہ ڈی جی آئی ایس آئی اپنی مرضی کا اس لیے چاہتے تھے کہ ان کو معلوم تھا ان کے خلاف سازش ہو رہی ہے۔ عمران خان صاحب ہمیشہ یہ چاہتے تھے کہ ظاہر ہے کہ جو وزیر اعظم ہے پاکستان کا وہ یہ چاہے گا کہ وہ اپنی مرضی کا بندہ ان میں سے لگائے، ظاہر ہے کہ جو کوالیفائی کرتے ہیں ان میں سے وہ اپنی مرضی کا بندہ لگائے، اس کا اختیار ہے۔ آج کیا ہو رہا ہے جی 6 نام آئے، اس میں سے اپنی مرضی کا بندہ لگائیں گے، جو وزیر اعظم کا اختیار ہے، اس میں کیا پرابلم ہے؟ تو وہ ظاہر ہے اس میں سے وہ دیکھیں گے جو ان کو سمجھ آئے گا، جو پسند آئے گا اس کو لگائیں گے، وہ جو نہیں سمجھ آئے گا نہیں پسند آئے گا اس کو نہیں لگائیں گے۔ وہ یہاں یہ تو نہیں ہو رہا کہ سینیورٹی پہ جو نمبر 1 ہے اس کو لگا دیں گے اور نمبر 2 جو ہے اس کو سی جی ایس لگا دیں گے اور نمبر 3 نمبر 4 نمبر 5 کو کہیں گے کہ آپ گھر جائیں۔ اگر ایسا ہونا ہوتا تو 6 نام کیوں آتے؟ سو لہٰذا یہ تو وزیر اعظم کا ثواب دیدی اختیار ہے کہ وہ کس کو لگاتا ہے، اور اس کا جس کے ساتھ کمفرٹ لیول ہوگا، جس کے ساتھ جس کو وہ بہتر سمجھتا ہوگا اس کو لگائے گا۔ عمران اسماعیل صاحب، آپ نے چونکہ ابھی خود ہی یہ کہہ دیا ہے کہ نیوٹرل ہونے کا فیصلہ کر لیا ہے، لیکن ابھی تک کچھ ایسا عملاً ادارے کی طرف سے بقول آپ کے کچھ تھا نہیں، آیا نہیں، آپ کی گورنمنٹ بھی گئی ہے، ظاہر ہے آپ اس چیز کو مد نظر رکھ کر یہ کہہ رہے ہیں، لیکن عمران خان صاحب نے خود آج سے 2-4 روز پہلے جو ہے وہ یہ آن ریکارڈ کہا کہ اگر ادارے نے سازش نہیں کی تھی تو وہ روک تو سکتے تھے، یعنی عمران خان صاحب نے پارشلی یہ مان بھی لیا کہ ادارے نے سازش تو نہیں کی تھی۔ وہ انہوں نے کیا کہا پہلے وہ سنوا دیتے ہیں آپ کو بھی اور دکھا بھی دیتے ہیں۔ مانتے ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ نے کوئی اس کے اوپر سازش نہیں کی، لیکن روک تو سکتے تھی نا۔ چلے مانتے ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ نے کوئی اس کے اوپر سازش نہیں کی، لیکن روک تو سکتے تھی نا۔ چلے مانتے ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ نے کوئی اس کے اوپر سازش نہیں کی، لیکن روک تو سکتے تھی نا۔ تو عمران اسماعیل صاحب وہ تو مان رہے ہیں کہ اگر انہوں نے سازش نہیں کی تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اس چیز کو ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ اگر نہیں کی تو ہم مانتے ہیں کہ نہیں کی۔ دیکھیے آپ خان صاحب کا یہ دوبارہ کلپ لگا لیں، وہ کہہ رہے ہیں چلے مانتے ہیں، مان لیتے ہیں کہ سازش نہیں کی تھی، روک تو سکتے تھے، اور یہ ان کا کلیم بالکل جائز بات نہیں تو وہ روکتے کس چیز کو؟ طریقے عدم اعتماد ماد ایک قانونی طریقے سے آئی ہے، تو اگر وہ روکتے تو وہ مداخلت قانونی طریقے سے میں آپ سے یہی تو عرض کر رہا ہوں کہ وہ قانونی طریقے سے نہیں آئی۔ جو 24 لوگ پاکستان تحریک انصاف کے سندھ ہاؤس میں جن کے ضمیر خریدے گئے، جن کے ضمیر جاگے راتوں رات، جن کی پیمنٹس ہوئی، یہ سب چیزیں کیسے ہوئی؟ یہ سب آپ کا خیال ہے کہ یہ ہمارے اداروں کو کچھ نہیں پتا تھا کیا ہو رہا ہے؟ کیا ان کو یہ نہیں اندازہ ہو رہا تھا کہ یہاں سے اس کے بعد یہ جو سارے کام ہو رہے ہیں یہ انہوں نے
آ کے اپنے سارے کیسز معاف کرانے، اور یہ صرف اسی لیے کر رہے ہیں کہ یہ اپنے جو ان کے نیب کے کیسز ہیں جو انہوں نے سر آپ کے پارٹی الائنس نہیں ٹوٹے، آپ کے تو پارٹی الائنس ٹوٹے ہیں اس عدم اعتماد کی تحریک میں، آپ کے تو پارٹی الائنس ٹوٹے ہیں. الائز بھی گئے ہیں، ہمارے اپنے لوگ بھی گئے ہیں، الائز بھی ایسی معصومانہ بات ہو رہی ہے آپ کے میرے درمیان کہ آپ بھی بہت سیاسی معصوم ہیں اور میں بھی سیاسی معصوم ہوں کہ ہمیں اندازہ ہی نہیں ہو رہا کہ الائز کیسے چلے گئے. الائز بھی بیٹھے، میں نیگوسیشن میں تھا الائز کے ساتھ، میں بات کر رہا تھا، بات ہو رہی تھی کہ ہمیں گورنرشپ بھی چاہیے اور ہمیں وہ علی زیدی کی جو وزارت ہے میری ٹائم افیئر وہ بھی چاہیے. ہم نے کہا لے لیں گورنرشپ میں، یہ 27 مارچ کی آپ سے میں بات کر رہا ہوں، ہم نے کہا لے لیں، یہ بھی لے لیں وہ بھی لے لیں. تو وہاں پہ تو بات یہ شروع ہوئی کہ جی وہ تو کوئی کسی کے فون کا انتظار کر رہے ہیں. تو وہ فون، اب اگر یہ ساری چیزیں ایک فون پہ ہونی ہے کہ وہ فون پہ ادھر اور فون پہ ادھر، تو میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کا خیال ہے کہ وہ کوئی جارج بش کا فون آنا تھا ان کو؟ یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ فونوں پہ یہ کام ہوتے رہے ہیں؟ آج تک جتنی یہ میک اینڈ بریکس ہوئی ہیں پاکستان میں حکومتوں کی، بے نظیر بھٹو کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس یا اور جو دوسرے نو کانفیڈنس آئیں، یہ آن ریکارڈ ہے. یہ سارے آپ جو سیاستدان ہیں پرانے، آپ ان سے بات کر کے پوچھ لیں کہ ان کی سپورٹ یا ان کی سر ہمارے پاس 90 کی دہائی بالکل 90 کی دہائی میں سب کچھ ہوتا رہا ہے، لیکن آپ لوگوں سے بھی تو ناراض تھے نا، آپ لوگوں سے بھی تو آپ کے جو اتحادی تھے وہ بڑے خفا تھے. آپ نے ان کو منانے کے لیے کیا ایفرٹس کی؟ آپ بھی پارلیمنٹ چلے جائے، ویسے ہی کرے جیسے پی ڈی ایم نے کیا ہے، آپ واپس اپنے الائنس لے آئے. فروہ ہمارے اتحادی کس چیز پہ خفا تھے؟ وہ کیا کہہ رہے تھے کہ جی آپ سے مہنگائی کنٹرول نہیں ہو رہی، قوم بڑی پریشان ہے، لہٰذا ہم آپ کو چھوڑ کے جا رہے ہیں. ہو گئی مہنگائی کنٹرول، کر لی ہم نے مہنگائی کنٹرول. کیا مجھے بتائیں؟ 40% مہنگائی بڑھ گئی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جس دن گئی تھی اس دن سے آج تک. کاروبار بند ہو گئے، لوگ دہائیاں دے رہے ہیں، یہ اپنے حلقوں میں نہیں جا سکتے. یہ ہمیں کہہ رہے تھے کہ اچھا مہنگائی پہ گئے تھے نا، تو کیا مہنگائی کا انہوں نے؟ کوئی ایک چیز کے پیسے کم کر سکے؟ یہ سارے ہیلے بہانے ہیں. اصل کہانی تو اور ہے. اصل کہانی تو یہ تھی کہ ان کو وہاں جانا تھا، وہ یہ پیار سے گئے تھے، محبت سے گئے تھے، دھمکی سے گئے تھے، فون پہ گئے تھے، مرضی سے گئے تھے، بغیر مرضی کے گئے تھے. میں آپ کو دے دیا. میں آپ سے جسارت کرنا چاہ رہی ہوں، سوال کرنا چاہ رہی ہوں کہ آپ کا 26 نومبر کا یہ جو پلان ہے یہ اب تک کہاں تک پہنچا ہے؟ آپ کیا اسلام آباد پڑاؤ ڈالیں گے؟ پنڈی ہی کیوں؟ اگر آپ نے الیکشن کا مطالبہ کر رہے ہیں تو پھر پنڈی ہی ڈیسٹینیشن کیوں ہے؟ میں اس کا جواب دیتا ہوں، مجھے آدھا منٹ اور آپ سے چاہیے. اس میں جو لیٹسٹ چیز آئی ہے نا کہ یہ جو نواز شریف صاحب لندن سے نکل کے میلان چلے گئے ہیں، اور میلان میں کیونکہ دنیا کی مہنگی ترین شاپنگ ہوتی ہے، وہ وہاں شاپنگ فرمائیں گے. آج ان کی ایک تصویر بھی آئی ہے، اس میں کاؤ بوائے بنے ہوئے ایک مہنگے ہوٹل میں بیٹھے کھانا کھا رہے ہیں. تو بیمار تو وہ کہیں سے نہیں ہے، تو وہ پاکستان کیوں نہیں تشریف لے آتے؟ انہوں نے تو پاسپورٹ بھی ڈپلومیٹک اپنا بنوا لیا ہے. یہ وہ لوگ یہ بیٹھ کے مشورے دے رہے ہیں، جو مفرور ہیں پاکستان سے مشورے دے رہے ہیں کہ پاکستان میں جو سب سے اہم تعیناتی ہے آرمی چیف کی، وہ کون ہونا چاہیے. تو وہ یہ سارے معاملات قوم بھی دیکھ رہی ہے، آپ بھی دیکھ رہے ہیں، ہم بھی دیکھ رہے ہیں. میں آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں. جو آپ نے فرمایا کہ ہم راولپنڈی کیوں آ رہے ہیں، یہ ہماری اسٹریٹجک موو ہے. ہم راولپنڈی میں اپنا اجتماع کریں گے، جو پاکستان کا سب سے بڑا اجتماع ہوگا، سیاسی اجتماع انشاءاللہ. اور عمران خان صاحب اپنی صحتیابی ابھی ان کی پروسیس میں ہے، لیکن اس کے باوجود وہ ڈاکٹروں کی مشورے کے باوجود وہ وہاں پر آئیں گے. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کا ڈیسائسو مومنٹ ہوگا. ہم نے کل بھی یہ کہا تھا کہ ہمیں فری اینڈ فیئر الیکشن چاہیے. ہماری آج بھی یہی ڈیمانڈ ہے کہ ہمیں فری اینڈ فیئر الیکشن چاہیے. ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ آرمی چیف کون بنتا ہے، نہ ہماری کوئی پسندیدہ شخصیت ہے، نہ ہماری کوئی غیر پسندیدہ شخصیت ہے. جو کوالیفائی کرتا ہے وہ بن جائے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اس کے اوپر. یہ جو لوگ اس کو کنیکٹ کر رہے ہیں اس سے تاریخوں سے، اس کا کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے. ٹھیک ہے عمران اسماعیل صاحب، بہت شکریہ، آپ نے # سیاست کو اپنا وقت دیا. ناظرین یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بریک سے پھر واپس آئیں گے اور اسی پر گفتگو کریں گے.
वेलकम बैक। ब्रेक पर जाने से पहले हमने हारिस नवाज साहब से एक सवाल किया था कि न्यूट्रल होने का फैसला इदारे ने तो कर लिया है नवाज साहब, लेकिन एक चीज जो मुझे पूछना ये थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने या इमरान खान साहब ने जो पिंडी की कॉल दे रखी है, जो भी आर्मी चीफ आएगा उसका पहला टास्क रेडी है, तो न्यूट्रल होते हुए क्या कोई मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है जो भी होंगे आर्मी चीफ हमारे? देखें, जो भी आर्मी चीफ होंगे, ही हैज ऑल बीन अ पार्ट ऑफ द डिसीजन मेकिंग, ही हैज बीन सिटिंग इन ऑल द कॉन्फ्रेंसेस, कोर कमांडर की कॉन्फ्रेंस में जो हैं वो अटेंड करते रहे होंगे, और ही इज लाइव टू एवरीथिंग, ही अंडरस्टैंड एवरीथिंग, तो देयर शुड नो प्रॉब्लम फॉर हिम, क्योंकि तमाम 6 के 6 दे आर ऑल प्रोफेशनल्स, दे आर मोर एक्सपीरियंस, दे हैव अचीव्ड ऑल माइलस्टोन जो उनको चाहिए, कमांड के, स्टाफ के, इंस्ट्रक्शंस के, ऑपरेशंस के, एवरीथिंग दे डन इट, तो देयर शुड बी नो प्रॉब्लम, इट शुड बी जस्ट कैरिंग ऑन, ये काम होगा। सेकंड ये कि इस वक्त बात ये है कि ये सोचना है कि जब आर्मी ने कह दिया एस्टेब्लिशमेंट ने कि वी आर ए पोलिटिकल, हाउ मच द जो हमारी सियासतदान है वो फौज को और सब कितना सपोर्ट करते हैं इस मामले के अंदर। क्या अभी तक उन्होंने ये एक साल में फौज को सपोर्ट करते हैं, खुद को, एक दूसरे को, एज अ पार्टीज कितना सपोर्ट करते हैं? दैट इज व्हाट यू सी, द पॉइंट इज, मैं यही बात करना चाह रहा हूं कि देखें, बात यह है कि आपने देख लिया कि जो हालात हैं, ना पीटीआई को की पार्टी को फिक्र है कि जी क्या करना है हमने, क्या मुल्क के इस वक्त पॉलिटिकल हालात हैं, पोलराइजेशन है, इकोनॉमिक सिचुएशन है, क्या इस वक्त हमें करना चाहिए, एंड अलोंग विद द सेम वही नैरेटिव, चोर डाकू, इधर से गवर्नमेंट घाड़ी चोर, फलां ठीक है, वो नहीं होना चाहिए। हारिस नवाज साहब, बात कहाँ की बात कर रहे हैं? रजा रूमी साहब, मेरा बड़ा मासूमाना सवाल है, बड़ा सादा सा सवाल ये है कि अब जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 26 को पिंडी जाकर बैठेगी और इमरान खान साहब जाहिर है कोई प्लान लेकर जा रहे हैं ना, वहां पर जाकर ऐलान भी करेंगे, तो क्या हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये मामला जो है वो बिल्कुल अफामो तफहीम से तय पा जाएगा? आप मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का? लॉन्ग मार्च है, ये शॉर्ट मार्च है उसका आर्मी चीफ की तकर्रुरी के बाद? जी, मुस्तकबिल मुझसे पूछ रही है ना? जी बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी, देखिए, मुस्तकबिल बात ये कि मुस्तकबिल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी कुव्वत है, एक हकीकत है, एक बड़ी मकबूल पार्टी है। अब तो उसकी मकबूलियत में और भी इजाफा हो गया है पिछले 6-7 महीने में, तो वो तो एक फोर्स तो है, मगर बात ये है कि अगर वो ये समझते हैं कि वो इमरान खान साहब ये समझते हैं कि उनको वापस इख्तिदार में आना है, तो उनको 2-3 चीजों के ऊपर तवज्जो देनी होगी। नंबर 1 तो वो ये कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो है वो फड्डा लगाकर वापस इक़्तिदार का रास्ता जो है वो मुमकिन नहीं होता। हमारी तारीख यही बताती है, और वो इसलिए नहीं होता कि इस्टेब्लिशमेंट उनको रोक देगी। शायद वो वाले हालात तो नहीं है 1970 वाले। नहीं, अब तो वो न्यूट्रल हो गया, अब तो फड्डा हो, दोस्ती हो, इससे तो कोई फर्क नहीं पड़ता रूमी साहब। हाँ, वो देखिए, अभी वो कहते हैं ना कि खुशी से मर ना जाते अगर एतबार होता, लेकिन ये कि देखिए, हकीकत पसंद भी होना चाहिए। अगर फर्ज करें वो न्यूट्रल भी हो गए हैं, तो क्या कल को अगर इमरान खान साहब वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब होते हैं तो उनको जो भी आर्मी चीफ होगा, जो भी इस्टेब्लिशमेंट होगी, उसके साथ काम तो करना होगा ना। सिक्योरिटी के मामलात हों, इंटरनल सिक्योरिटी के मामलात हों, बैरूनी सिक्योरिटी की बात हो, खारिजा पॉलिसी की बात हो। आज जनरल बाजवा ने अपनी तकरीर में जिक्र किया इन बातों का। उन्होंने वो फैटफ का जिक्र किया, उन्होंने जो है कोविड का जिक्र किया, टिड्डी दिल के खिलाफ को कैंपेन का जिक्र किया। तो पीएम को काम तो करना होगा ना। अब अगर वो ये फड्डा लगा के बैठे होंगे तो आपके क्या ख्याल से कि वो उनको सपोर्ट मिलेगी एस्टेब्लिशमेंट की? मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि जब वो आए थे पावर में तो उन्होंने नैब को धड़ाधड़ ब्यूरोक्रेट्स के खिलाफ लॉन्च किया। सिविल ब्यूरोक्रेसी की मैं बात कर रहा हूँ। सिविल ब्यूरोक्रेसी ने काम नहीं किया। 2018 से लेकर 1-1.5 साल उन्होंने फैसला साजी और फाइलों के ऊपर बैठ गए। खान साहब की गवर्नमेंट का प्रोसेस बहुत स्लो हो गया, क्योंकि हर ब्यूरोक्रेट डरता था कि इनको पकड़ के तो नैब में अंदर करवा देगी पीटीआई। और उसके बाद फिर उन्होंने, अगर आपको याद, उन्होंने तकरीर की, उन्होंने कहा कि वो इस तरह से नहीं होगा, अब हम वो क्या उसको बोलते हैं, केसेस नहीं फाइल करेंगे। तो फिर कहीं जाके कुछ मामला सेटल हुए। मैंने आपको वो एग्जांपल दिया है। तो एक तो पहली तो ये बात है। दूसरी जो अहम बात है वो ये है कि अपने सिविलियन
جو ان کے کاؤنٹر پارٹس ہیں. جو بھی بریگیڈیئر صاحب نے بات کی, سیاسی پارٹیوں کو مل بیٹھ کے بات کرنی ہوگی. 100% انہوں نے بات کی, میں مکمل اتفاق کرتا ہوں. یہ سارے جو معاملات ہیں, الیکشن کب کرانے ہیں نہیں کرانے, الیکشن کمیشن کیسے بنانا ہے نہیں بنانا, کیا ہونا, یہ سب کام جو ہے سیاسی کنسنسس کے ساتھ پارلیمنٹ کے فورم سے ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور پارلیمنٹ میں رضا رومی صاحب, پارلیمنٹ میں اس وقت پاکستان تحریک انصاف ہے نہیں. بریگیڈیئر صاحب, میرا اگلا سوال یہ ہے کہ پارلیمنٹ میں تحریک انصاف ہے نہیں اور مانگ رہی ہے ارلی الیکشنز. تو ارلی الیکشنز جو ہیں اس پہ گورنمنٹ فی الحال تو موڈ میں نظر نہیں آ رہی ہے, لیکن اس اپوائنٹمنٹ کے بعد کوئی چانس ہے یا ہونا چاہیے؟ فروا یہ بتائیں کہ دیکھیں, یہ مجھے بتائیں کہ ملک کے حالات کو ٹھیک کرنا, سیاسی استحکام لے کر آنا, اکنامک سٹیبلٹی لے کے آنا, عوام کی جان و مال کی حفاظت کرنا کس کی رسپانسبلٹی ہے؟ عوام نے نمائندے چنے اور انہوں نے حکومت بنائی. سو فرسٹ فارموسٹ رسپانسبلٹی ہے گورنمنٹ کی. میں اس لیے کہتا ہوں کہ اسمبلی میں نہیں ہے پی ٹی, ظاہر ہے کہ اب وہ اندر آ نہیں سکتے, ان کا بہت بڑا نیریٹو کو ڈیمیج ہوگا. سو گورنمنٹ کو چاہیے کہ ابھی 26 سے پہلے گیو اے کال, نیشنل ڈائیلاگ کی بات کریں. میں بار بار منایا جا سکتا ہے, مفاہمت کی سیاست ہو سکتی ہے, بالکل دیکھیں ہو سکتی ہے. دیکھیں اس میں یہ کہیں ہم غیر مشروط میٹنگ کرتے ہیں, نو کنڈیشن. ارلی الیکشنز, اکانومی, سیاست اور ملک کی جو پرابلم ہے, ساری چیزوں میں بیٹھ کے بات کریں گے. آپ 4-5 کی ٹیم ایک بنا لیں, 4-5 کی ایک ٹیم بنائیں, گڈ کمیونیکیشن سکل والے بیٹھیں. وین یو سٹ ڈاؤن, آئس میلٹنگ ہوتی ہے, کہیں نہ کہیں کوئی حل نکل آتا ہے. اگر حل نہیں بھی نکلتا, عمران خان نہیں مانتے, تو پھر مجھے یہ بتائیے کہ پھر آپ ایٹ لیسٹ گورنمنٹ مورل گراؤنڈ پہ کہ ہم نے کوشش کی اینڈ دیٹ ڈڈنٹ اگری, بیکاز آئی فیل لاٹ آف کنفرنٹیشن کمنگ اپ. اگر گورنمنٹ یہ کہے پرووکیشن میں جی ہم نے 40,000 اپنے گیس شیل لے آئے ہیں, ربر بوٹ لے آئے ہیں, 20-25,000 ہم ایف سی رینجر پولیس لے آئے ہیں, ڈرون لے آئے ہیں, کیا دونوں طرف کی ادھر ایک انڈین اور ادھر پاکستانی ٹوپس یا عوام بیٹھے ہیں؟ یہ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے. پہلا کام آپ کا ہے, آپ کوشش کریں, شو ٹو دا پیپل. اور اس کے ساتھ ٹھیک ہے, گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی اور ایک صدر پاکستان کی بھی رسپانسبلٹی ہے, وہ کیا ہے اس پہ بات کریں گے اپنے, لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. میں بغیر وقت کے ضیاع کے رضا رومی کے پاس جانا چاہوں گی. رضا رومی صاحب, صدر کا جو اس وقت رویہ ہے وہ ہمیں تو بظاہر لگ رہا ہے کہ وہ پازیٹیو ہے, مگر عمران خان صاحب کی ابھی کی تازہ سٹیٹمنٹ کے صدر مجھ سے بات کریں گے آرمی چیف کے اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے. آپ سمجھ رہے ہیں کہ صدر صاحب کوئی ہرڈل تو پیش نہیں کریں گے اگر یہ معاملہ جاتا ہے تو؟ دیکھیے میرا نہیں خیال, میں نے یہ دیکھا ہے کہ صدر الوی صاحب پر جو ہے شروع میں تنقید ہوئی, اور جب آپ کو یاد ہے مارچ اپریل کا جب زمانہ تھا, اس وقت وہ اسمبلی توڑ دی گئی اور یہ سب کچھ ہوا, اس وقت ہم نے بھی تنقید کی. لیکن آئی تھنک اوور دا ٹائم صدر الوی صاحب نے اپنے آپ کو بڑی اچھی طرح کنڈکٹ کیا ہے, اور انہوں نے, ظاہری بات ہے کہ وہ پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے, اس کے وہ سینئر جو ہیں کارکن بھی ہیں, لیڈر بھی رہے ہیں, آپ پریزیڈنٹ ہیں. تو وہ نہ صرف یہ کہ وہ انہوں نے کوشش کی ہے کہ یہ جو ٹینشن ہے حالات میں وہ کم کی جائے. انہوں نے عمران خان صاحب کی ملاقاتیں بھی کروائیں آرمی کے ساتھ, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات ٹھیک کرنے کے لیے اپنا رول بھی ادا کیا, جو کہ میں سمجھتا ہوں, میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ کوئی ڈیل شیل ہونی چاہیے, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ ملک میں تلخی اور پولیٹیکل ٹیمپریچر کم ہونا چاہیے. یہ ہمارے ملک کے لیے اچھا نہیں, معیشت کے لیے اچھا نہیں ہے. تو اس لحاظ سے, اور پھر ابھی اسحاق ڈار سے بھی ان کی ملاقات ہوئی تھی, جہاں پہ یہی غالباً بات ہوئی ان کی, جو رپورٹڈ میڈیا میں جو رپورٹس آئی ہیں. میرا نہیں خیال کہ صدر الوی صاحب جو ہیں کوئی اس میں بہت زیادہ رکاوٹ ڈالیں گے. ہاں, یہ اب مجھے نہیں پتا کہ عمران خان صاحب کیا سوچ رہے ہیں. وہ انہوں نے کہا ہے کہ وہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ وہ مجھ سے مشورہ کریں گے. انہوں نے کہا مجھ سے بات کریں گے جی, اور پی ٹی آئی کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر شہباز شریف جو ہے وہ نواز شریف سے مشورہ کر سکتے ہیں تو پھر جو صدر الوی عمران خان سے مشورہ کیوں نہیں کر سکتے. تو اس کا مطلب ہے کہ رومی صاحب, میں تھوڑا سا آسان کر دیتی ہوں, پی ٹی آئی کو اس پوری جو بات چیت ہو رہی ہے اس میں کوئی حصہ ملا ہوا ہے جو بات چیت کریں گے وہ؟ دیکھیے جی, میرے خیال سے پی ٹی آئی کا کوئی رول نہیں ہے. جو قانون اور آئین تو بڑا کلیئر ہے کہ یہ جو اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے آرمی چیف کی, یہ گورنمنٹ آف دا ڈے کا استحقاق ہے. پرائم منسٹر آن بہاف آف دا کیبنٹ
उसको अपॉइंट करता है। कतन कोई रोल नहीं है। खान साहब ने आर्टिकल खुद ये 243 मौजूद है जी। नवाज शरीफ ने भी ये गलती की 3 बार। आपने देखा कि वो 3 बार निकाले गए, हालांकि सबसे ज्यादा रिकॉर्ड है आर्मी चीफ्स को मुकर्रर करने का। बिल्कुल 5 बार रजा रूमी साहब उनको ये एजाज हासिल है, पीपल्स पार्टी को 3 मरतबा हासिल है। अच्छा बिल्कुल। और 1 मिनट फरवा, और ये जो खान साहब है हमारे अच्छे लाडले खान साहब, इन्होंने जनरल बाजवा साहब को 3 साल की एक्सटेंशन भी दी। आपके सामने ही है कि वो अगर वो इनिशिएट ना करते तो बाकी कौन उसमें सपोर्ट करता। लेकिन उसके बावजूद अप्रैल 2022 में बचत नहीं हुई, एक्सटेंशन के बावजूद। उन्होंने उससे पहले ये भी DGISPR और DGISI ने प्रेस कॉन्फ्रेंस ठीक है रजा रूमी साहब, मैं इसी को लेके चलना चाहूंगी। ब्रिगेडियर साहब आपसे सवाल मैं यहाँ पर कोट करूंगी इमरान इस्माइल साहब को, जो ज़ाहिर हमारे साथ मौजूद थे, और उन्होंने कहा कि जब फौज न्यूट्रल होगी अमली तौर पे, अभी तो उनको बज़ाहिर तौर पे नहीं लग रहा है, उनको लग रहा है ये लफ्जी ही बात है जो हुई है। आपको लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चाह रही नहीं थी कि वो न्यूट्रल हो, या उनको खुशी नहीं हुई इस चीज की कि वो न्यूट्रल हो गए हैं, या उन्होंने ऐलान कर दिया है? देखें, इमरान इस्माइल गवर्नर रहे हैं, ही शुड बी वेरी रिस्पॉन्सिबल। अगर इस वक्त कोर कमांडर ने बैठ के एक बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया है, देन एवरीबॉडी शुड रिस्पेक्ट इट, एंड ऑल्सो उसके साथ उनको चाहिए कि वो अब इंश्योर करें कि ऐसे हालात करें, इतनी गवर्नेंस अच्छी करें, आप अवाम को डिलीवर इतना अच्छा करें, अपने मैनिफेस्टो में जो बात करते हैं वो पूरी करें। तो मेरे ख्याल में कैसे अवाम फौज को आने देगी, फौज क्यों आएगी? एक तो ये बात है। सेकंड ये कि अभी ये स्पेकुलेशन करने शुरू कर देना, क्रिटिसाइज करने कर देना, दैट इज ऑल्सो नॉट रिक्वायर्ड। अब आप कहें कि वी वेलकम इट, और उसके बाद वी होप कि आइंदा के लिए ये नहीं होगा, और अगले इलेक्शन जो फास्ट अप्रोचिंग है उसमें फेयर, ट्रांसपेरेंट और फ्री इलेक्शन करवाएं। इसमें खुद बैठे। बहुत शुक्रिया। रिटायर्ड हारिस नवाज साहब मौजूद थे, और रजा रूमी साहब ने हमें ज्वाइन किया था। इमरान इस्माइल साहब ने भी अपनी जो राय है वो दी है। नून लीग से हमने अलबत्ता कोशिश की, लेकिन राब्ता नहीं हो पाया। शायद मसरूफियत बहुत है क्योंकि आज का दिन बड़ा अहम है। लेकिन नाज़रीन, सिपाही सालार जब मुंतखब होता है या तयनात होता है तो वो पूरी कौम का सिपाही सालार होता है। वो किसी एक इदारे का सिपाही सालार होने के साथ साथ पूरी कौम को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। ये बात समझने की जरूरत है कि वो अपने इदारे और पाकिस्तान के साथ हमेशा लॉयल ही रहेगा, ऑनेस्ट ही रहेगा। लेकिन मसला यहां पर पैदा होता है कि जब हम इस तयनाती पे करते हैं सियासत, और ये भूल जाते हैं कि जो भी आएगा वो किसी एक पार्टी का रिप्रेजेंटेटिव नहीं है बल्कि पाकिस्तान का रिप्रेजेंटेटिव है। फरवा वहीद को #सियासत से इजाजत दीजिए। पीर को मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।